Assalamu alaikum viewers. Once again welcome to you in Simple Pakistani Cuisine. अपने तमाम देखने वालों के लिए अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ, जहाँ भी रखे अल्लाह आपको हंसता मुस्कुराता खुश रखे, आमीन। आज अपने व्यूअर्स के लिए लेकर आई हूँ मैं मटन 2 प्याज़ा की रेसिपी। मटन खाने का मूड हो, वो भी कुछ नए अंदाज में, तो ट्राई कीजिए इस रेसिपी को, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने दोस्तों और मेहमानों के लिए किसी भी ख़ास मौके पे। तो फिर आज की इस रेसिपी को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, वीडियो के एंड तक मेरे साथ ज़रूर रहिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जो नए देखने वाले हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी सपोर्ट देना मत भूलिएगा। तो फिर वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी व्यूअर्स, मटन 2 प्याज़ा की रेसिपी मैं शुरू करती हूँ। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 1 प्याली कुकिंग ऑयल डाल के गरम कर लिया है। ऑयल गरम होने पे इसमें डालनी है दालचीनी, तेज़पात और बड़ी इलायची। इन तमाम अज्जा को गरम ऑयल में कड़कड़ा लेना है। और अब इसमें शामिल करना है रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट, मटन 1 किलो। मटन को अब इसमें डाल के कुछ देर फ्राई करना है। थोड़ा सा मटन को फ्राई कर लिया है, तो अब साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट 2 खाने के चम्मच। अब इस पेस्ट समेत मटन को मज़ीद फ्राई करना है। जी व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मटन को बड़ी अच्छी तरह से मैंने फ्राई कर लिया है, इसका रंग पूरी तरह से चेंज हो गया है। तो अब बारी है इस रेसिपी में मसालों को डालने की। सबसे पहले मैंने इसमें डाली है 1.5 खाने का चम्मच पीसी सूखी मिर्च, 1 खाने का चम्मच पिसा हुआ खुश्क धनिया और आधा चाय का चम्मच पिसी हल्दी। इन तमाम मसालों के साथ थोड़ी देर मटन को पका के अब मैंने इसमें डाल दिया है पानी। पानी की मिक़दार इतनी रखनी है कि इसमें मटन पक के गल जाए। और अब पानी शामिल करके इसको कुछ देर पकने दें। जी व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मटन में डाला गया पानी पकना शुरू हो गया है, तो मैं इसको ढक के गल जाने तक पकाऊंगी। जी व्यूअर्स, मटन पक के गल गया है, इसका पानी भी खुश्क हो गया है, आप देख रहे हैं। तो अब इसमें मज़ीद कुछ इंग्रेडिएंट्स डाल के इसको भूनना है। सबसे पहले मैंने इसमें हस्बे ज़ायका नमक शामिल किया और साथ ही इसमें 1 प्याली दही भी डालनी है। अब दही के साथ इसको अच्छी तरह भूनना है।
مٹن کو بھونتے ہوئے اس میں ثابت گرم مسالہ بھی ڈالنا ہے، جس میں زیرہ، کالی مرچ اور لونگ شامل ہے۔ مٹن کی بہت اچھی طرح سے بھنائی ہو گئی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ڈالا گیا آئل بھی نکل آیا ہے۔ تو اب میں اس میں شامل کروں گی تقریباً آدھا کلو سلائس کی ہوئی پیاز۔ پیاز سمیت تھوڑا سا اس کو پکانا ہے۔ اور اب اس میں شامل کرنے ہیں تقریباً 4 عدد کٹے ہوئے ٹماٹر اور 4 سے 5 کٹی ہری مرچ۔ ان تمام اجزاء سمیت مٹن کو تھوڑی دیر پکانے کے بعد اینڈ میں اس میں شامل کرنا ہے 2 کھانے کے چمچ لیموں کا رس۔ ہلکا سا اس میں پانی بھی شامل کر لیں اور پھر ڈھک کے ہلکی آنچ پہ 10 سے 15 منٹ اس کو پکانا ہے۔ جی ویورز، ہلکی آنچ پہ پکنے کے بعد مٹن دو پیازا اس وقت ریڈی ہے۔ پکنے کے بعد بالکل یہ اس طرح سے دکھتا ہے۔ سرو کرنے کے لیے یہ ریڈی ہے، تو میں پھر اس کو ڈش آؤٹ اور گارنش کر کے آپ کو دکھاتی ہوں۔ تو یہ ہے سمپل پاکستانی کوزین چینل کی آج کی ریسیپی مٹن دو پیازا۔ آپ نے دیکھا میں نے کیسے جھٹ پٹ سے آسانی سے بڑے ہی مزے سے اس ریسیپی کو تیار کیا ہے۔ بالکل اسی طرح اگر مہمان اچانک آ جائیں تو آپ مٹن سے یہ ریسیپی تیار کر سکتے ہیں۔ اس کو بنانے میں زیادہ وقت نہیں لگتا اور اسے آپ روٹی اور نان کے ساتھ سرو کر سکتے ہیں۔ تو اس ریسیپی کو جب بھی ٹرائی کریں کمنٹ سیکشن میں اپنا قیمتی فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا۔ ریسیپی کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور جو نئے دیکھنے والے ویورز ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر کے اپنی سپورٹ ضرور دیجیے گا۔ اس کے علاوہ انسٹاگرام اور فیس بک پیج کو فالو کر کے وہاں بھی ہمیں اپنی سپورٹ دیجیے۔ اسی طرح کی مزیدار آسان ریسیپیز آپ کے لیے لاتی رہوں گی۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔